अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा यतलूनहु हक्का तिलावतिही, वो लोग दी हमने उनको किताब, वो उसको पढ़ते हैं हक्का तिलावतिही, जिस तरह उसको पढ़ने का हक है, जिस तरह उसकी तिलावत करने का हक है। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा आज का मौज़ू है कि इल्मुत तजवीद क्या है। इल्मुत तजवीद को जानना, इसको सीखना क्या ज़रूरी है, और इल्मुत तजवीद का हमें फ़ायदा क्या है, इसका मौज़ू क्या है, इल्मुत तजवीद की गर्ज़ व गायत क्या है, इल्मुत तजवीद का मर्तबा क्या है, और इल्मुत तजवीद के अरकान कितने हैं, और इसका अगर हम इसको सीख लेते हैं तो हमें इसका क्या फ़ायदा होगा। आज की वीडियो में हम ये सारी बातें इंशाअल्लाह बारी बारी करेंगे। इल्मुत तजवीद, इल्मुत तजवीद को सीखना इसलिए ज़रूरी है, देखें कुरान पाक मुकम्मल जो है वो इल्मुत तजवीद के लिहाज से हम पढ़ सकते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया है कुरान पाक में कि वो लोग उस तरह किताब को पढ़ते हैं जिस तरह उसको पढ़ने का हक है, इस तरह से वो तिलावत करते हैं जिस तरह उसको तिलावत करने का हक है। तो क्योंकि हम अजमी लोग हैं और अरबी लोग जो हैं वो तो इस चीज़ को जानते हैं, उनको तजवीद की ख़ास कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन हम चूँकि अजमी लोग हैं तो हमें इल्मुत तजवीद का जानना बहुत ज़रूरी है। नंबर 1, अगर हम इसको नहीं हासिल करते तो देखें, इसकी मैं आपको एक मिसाल दे के बताती हूँ कि कुरान पाक के अंदर अगर हमें इल्मुत तजवीद का नहीं पता तो हम लहन जली भी कर सकते हैं और लहन खफी भी कर सकते हैं। लहन जली अगर करेंगे तो बहुत बड़ी गलती हो जाएगी, ठीक है। जो मानी मतलब है कुरान पाक में अल्फाज का वो बदल जाएगा। मिसाल के तौर पे देखें, कुरान पाक के अंदर कितने ज़्यादा ऐसे अल्फाज हैं, जैसे अलीमुन बिज़ातिस सुदूर, अलीमुन अल्लाह ताला का नाम है, बिज़ातिस सुदूर वो जानने वाला है तुम्हारे सीनों के भेद, तुम्हारे सीनों की बातों को जानने वाला है। अगर हम इसको इसके मुताबिक, तजवीद के मुताबिक, इसके मुखारिजुल हरूफ के मुताबिक अदा नहीं करते, हम आसानी से सीधा सा पढ़ लेते हैं अलीमुन बिज़ातिस सुदूर, ठीक है, और अक्सर लोग इस तरह करते भी हैं। तो इसका मतलब हो जाएगा अलीमुन का मतलब है जानने वाला और अलीमुन का मतलब है दर्दनाक और अलीमुन जानने वाला। दर्दनाक तुम्हारे सीनों की भेद जानता है, तुम्हारे सीनों की बात जानता है। अस्तगफिरुल्लाह। मेरे मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन और मेरी बहनों, आपसे मुखातिब होके ये बताना चाहती हूँ कि देखिए कितनी बड़ी गलती हमारी थोड़ी सी सुस्ती करने की वजह से हो जाती है। तो अल्लाह ताला हम सबको महफूज फरमाए। इसी तरह से क़ल्बुन का मतलब है दिल और कल्बुन का मतलब है कुत्ता। तो कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, खबरदार उनके दिल जो हैं, मोमिनों के दिल जो हैं वो अल्लाह के ज़िक्र में इत्मीनान पकड़ते हैं। अगर हम इसी आयत को इस तरह से पढ़ते हैं अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब का लूब, ठीक है, क़ुलूब की जगह क़लूब पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब देखें इस तरह होगा अला खबरदार बिज़िक्रिल्लाहि, अल्लाह के ज़िक्र के साथ तत्मइन्नु इत्मीनान पकड़ते हैं। क़लूब है ना, उनके दिल की जगह आ जाएगा कुत्ते, इत्मीनान पकड़ते हैं कुत्ते अल्लाह के ज़िक्र के साथ। अस्तग़फिरुल्लाह, नाउज़ु बिल्लाह।
دیکھیں یہ مطلب اور معنی کتنا چینج ہو جائے گا۔ تو اس سے آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ تجوید پڑھنا کیوں ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، چلیں آگے چلتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ قاف اور کاف، اس کے ادائیگی، صفات، تجوید کو جب ادا کرتے ہیں اس میں سب سے پہلے مخارج آتے ہیں، نمبر 1، نمبر 2 قواعد، نمبر 3 صفات۔ ان تینوں چیزوں کا لحاظ رکھتے ہوئے ہم نے ادائیگی کرنی ہوتی ہے۔ تو دیکھیں قاف جو ہے اس کا مخرج اور کاف، ان دونوں کا مخرج تو ایک ہے، لیکن فرق کیا ہے؟ اتنا زیادہ ادائیگی میں آ رہی ہے نا یہ بات، ٹھیک ہے، قواعد کے مطابق نہیں، صفات کے مطابق اگر ادائیگی نہیں کر رہے ہم تو قاف کا مخرج کیا ہے؟ چلیں اس کو بیان کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ قاف جب ادا کرتے ہیں تو زبان کی جڑ جب کوے یعنی لحاظ، عربی میں لحاظ کہتے ہیں، اردو میں کوا کہتے ہیں۔ یہ ہمارے منہ کے اندر نا ایک چھوٹا سا گوشت کا کیا کہتے ہیں، لٹکتا ہوا ایک لوتھڑا ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں آسان لفظوں میں، ٹھیک ہے۔ وہ کوا جو ہے اس کے قریب سے اس کے مقابل اوپر نرم تالو سے لگے، کیا لگے؟ زبان کی جڑ، ٹھیک ہے۔ تو یہ حرف ادا ہوتا ہے، کون سا حرف؟ قاف، پھر ادا ہوتا ہے۔ دیکھیں قاف ادا کر کے آپ خود دیکھ سکتے ہیں، مثال کے طور پہ قلبن، قلبن، ٹھیک ہے، یہاں سے یہ ادا ہو رہا ہے۔ اور دوسرا کاف جو ہے اس کا مخرج قاف کے مخرج سے ذرا نیچے منہ کی جانب زبان کی جڑ کے قریب سے اس کے مقابل اوپر سخت تالو سے لگے تو یہ حرف ادا ہوتا ہے۔ دیکھیں فرق کتنا سا ہے، مطلب وہ اوپر تالو کے ساتھ لگے، ٹھیک ہے، نرم تالو سے، اور یہ سخت تالو سے لگے، بس اتنا سا ہے کہ ادائیگی کرتے وقت ہم نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے۔ تو جب ہمیں تجوید کے ہم نے پڑھی ہوگی، اس کے مخرج پڑھے ہوں گے، 29 جو حروف ہیں ان کے مخرج ہم نے پڑھے ہوں گے، قواعد ہمیں آتے ہوں گے، صفات اور ادائیگی آتی ہوگی، تو پھر جا کے ہم اپنے قرآن کو، جو اللہ تعالیٰ کی عظیم کتاب، تحفہ ہے اور ضابطۂ حیات ہے، پھر جا کے ہم اس کو صحیح طریقے سے اس کی تلاوت بھی کر سکیں گے، اس پہ عمل بھی کر سکیں گے، کیونکہ ہمیں پتہ ہوگا کہ اس کا مطلب کیا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسا کہ سٹارٹ میں ہم نے آیت پڑھی تھی کہ وہ لوگ قرآن پاک کو اس طرح پڑھتے ہیں جس طرح پڑھنے کا حق ہے۔ ایک مطلب تو یہ ہوا قرآن پاک کے اوپر عمل کرنا ہوتا ہے، دوسرا حق یہ ہوتا ہے کہ اس کو اس قرآن پاک وہ عظیم کتاب ہے جس کے پڑھنے والے کے لیے بہت عظیم الشان انعامات ہیں، ہر ایک حرف پڑھنے پر 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ تو ضروری ہے کہ قرآن کریم کو اسی طرح پڑھا جائے جس طرح اس کے پڑھنے کا حق ہے۔ اور علم التجوید ایک مستقل علم ہے جس کے ذریعے قرآن مجید کے ہر حرف کی ادائیگی اس کے تلفظ کے مطابق ادا کی جا سکتی ہے۔ جو شخص اس علم کو جانتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خود بھی قرآن کریم صحیح پڑھتا ہے اور دوسروں کو بھی صحیح پڑھاتا ہے۔ علم التجوید کی تعریف۔ علم التجوید کا لغوی معنی عمدہ کرنا، اچھا کرنا، سنوارنا، حروف کو، ہر حرف کو یعنی اس کے مخرج سے بغیر کسی تکلف کے جمیع صفات کے ساتھ ادا کرنا تجوید کہلاتا ہے۔ تجوید کا موضوع ہے حروف تہجی۔ تجوید کی غرض و غایت تصحیح حروف ہے، یعنی صحیح حروف کی ادائیگی کرنا ہے۔ علم التجوید کا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضامندی، خوشنودی دونوں جہانوں میں کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ علم التجوید کا مرتبہ یہ ہے کہ وہ افضل اور اعلیٰ علم ہے اور اعلیٰ کتب کے ساتھ اس کا تعلق ہے، قرآن پاک کے ساتھ تعلق ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو بھی اعلیٰ بنا دیتا ہے، اس لیے اس کو جاننا بہت ضروری ہے۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہے۔